औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सांझ पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, अदम बर्दाश्त, अमन व अमान का फ़रोग़, रवादारी का फ़रोग़, ये सांझ पाकिस्तान का मिशन है। और पिछले 2 प्रोग्राम से ये बात मुसलसल हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कि माशरे में अमन रवादारी के फ़रोग़ के लिए सांझ पाकिस्तान की जो खिदमात हैं वो काबिल तहसीन हैं। और सही मानों में ये जो तंजीम है ये अपने मंसूबे यानी कि प्रोजेक्ट्स के हवाले से जो बात कर रही है उसको किस हद तक जो है वो माशरे में अहमियत हासिल है, उसकी वजह है कि तालीमी इदारों और तुलबा को इसमें शामिल किया गया है, असातिज़ा कराम को इसमें शामिल किया गया है, उलमा कराम इसके अंदर मौजूद हैं, ताकि जो अदम बर्दाश्त की सूरत हाल माशरे में मुसलसल पनप रही है या मुसलसल जन्म लेती हुई दिखाई दे रही है, इसका तदारुक जो है वो मुमकिन बनाया जा सके। इसके सद्देबाब के लिए अमली तौर पर, नज़रियाती तौर पर कुछ इक़दाम किए जा सकें। सांझ पाकिस्तान का ये मिशन, ये नज़रिया और इस नज़रिए के फ़रोग़ के लिए जो इक़दाम हैं वो बिल्कुल लायक तहसीन हैं। एक मुनफरिद मौजू लेकर ये तंजीम चल रही है कि अगर माशरे में अदम बर्दाश्त की आग मुसलसल भड़क रही है तो उसको बुझाने के लिए, उस आग को ठंडा करने के लिए कौन से ऐसे इक़दाम हैं जो कि तालीमी सतह पर, इल्मी सतह पर, माशरती सतह पर उठाना अब नागुज़ीर हो चुका है। और आगे आने वाले वक्तों में ये तमाम तर सूरत हाल खुलकर सामने आ जाएगी कि अदम बर्दाश्त के हवाले से सांझ पाकिस्तान का जो नज़रिया आज है, जिसके फ़रोग़ के लिए और अदम बर्दाश्त को ख़त्म करने के लिए, इसके ख़ात्मे के लिए जो इक़दामात और जो काविशें सांझ पाकिस्तान की जानिब से की जा रही हैं वो बिल्कुल लायक तहसीन हैं। इसको ना सिर्फ हुकूमती सतह पर बल्कि आलमी सतह पर भी सराहा जा रहा है और मुस्तक़बिल करीब के अंदर इसके इंतहाई मस्बत नताइज जो हैं वो बरामद हो जाएंगे। इसी पर बात करेंगे। आज हमारे साथ एक बार फिर मौजूद हैं जनाब उमैर बिलाल साहब। बहुत शुक्रिया उमैर भाई, सांझ पाकिस्तान से हमारे साथ मौजूद हैं। जबकि आज हमारे साथ 2 उलमाए कराम मौजूद हैं, उनका भी मैं आपको तारुफ कराता चलूँ। सबसे पहले मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मौलाना मर्दान अली मिस्री साहब। आप अल इल्म मॉडल अकेडमी पहलवान कोट के रूह रवा हैं। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। जबकि उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मोहम्मद फैसल फारूक कबीर साहब। आप रूह रवा हैं रज़ा फाउंडेशन के। बहुत शुक्रिया। और इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम मैनेजर सांझ पाकिस्तान सोमिया फरहीन साहिबा इस वक्त मौजूद हैं। उनसे पूछ लेते हैं कि आया सांझ पाकिस्तान तंजीम जो है ये किस हद तक काम कर रही है, किस तरह काम कर रही है। बहुत शुक्रिया सोमिया फरहीन साहिबा, आपने अपना इंतहाई कीमती वक्त इनायत किया। मैं चाह रहा हूँ ज़रा नाजरीन को बताइएगा कि सांझ पाकिस्तान किस तरह का काम कर रही है और किस नौइयत का काम कर रही है। तारुफ करवाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले सांझ पाकिस्तान के हवाले से बात करूंगी। सांझ पाकिस्तान एक लोकल ऑर्गेनाइजेशन है जो 2017 में कंपनीज एक्ट से रजिस्टर हुई। सांझ के नाम के हवाले से अगर बात करूं तो सांझ को लोकल ज़ुबान में लोगों के इज्तिमा से तशबीह दी जाती है, मुख्तलिफ लोगों का इकट्ठ कह सकते हैं। सांझ 2017 से मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में पंजाब में काम करी और अभी हम लोग सिंध में भी काम करें। पंजाब में अगर अपनी एग्जिस्टेंस की बात करूं तो पंजाब में हम लोग मुजफ्फरगढ़ में काम कर रहे हैं, हम लोग मुल्तान में काम करें, हम लोग अहमदपुर ईस्ट में काम कर रहे हैं और अभी हमारी वर्किंग जो है वो कराची में भी है, हमारी प्रेजेंस कराची में भी है। सांझ जो है वो कम्युनिटीज़ के साथ अमन, रवादारी और बर्दाश्त के फ़रोग़ के ऊपर काम करती है। मतलब हमारी जो ओवरऑल वर्किंग है उसके थीम्स में पीस, टॉलरेंस और इंटरफेथ हार्मनी है। वैसे हमारी वर्किंग जो है वो एजुकेशन पे भी है। हमारे कुछ स्कूल्स हैं, कम्युनिटी स्कूल्स हैं, हम कम्युनिटीज़ के साथ और स्पेशली ब्रिकलिन वर्कर्स के साथ कुछ स्कूल्स भी रन कर रहे हैं सांझ पाकिस्तान के थ्रू। अगर इस प्रोजेक्ट के हवाले से स्पेशली बात करूं तो सांझ पाकिस्तान का ये प्रोजेक्ट जिस के हवाले से आज हम लोग यहाँ बैठे हैं और बात कर रहे हैं उसका नाम है इंगेजिंग स्कूल्स फॉर पीस इन कराची। इसमें हम लोगों ने 9 स्कूल्स जो हैं उनकी सिलेक्शन की है। ये डाइवर्स सेक्ट्स के स्कूल्स हैं। आज से कुछ महीने पहले जब हम लोगों ने अपनी वर्किंग जो है उसको स्टार्ट किया था तो हम लोगों ने मुख्तलिफ जो कराची के स्कूल्स थे, मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट से स्कूल्स थे, उनको हम लोगों ने एक मीटिंग के लिए इनवाइट किया और उसके बाद हम लोगों ने उनके साथ अपने प्रोजेक्ट का ओवरऑल जो ओवरव्यू था वो शेयर किया, उनको ओरिएंटेशन दी उसके हवाले से। और उसके बाद हम लोगों ने उनके लिए एक प्लेटफॉर्म ओपन छोड़ दिया कि कौन हमारे साथ आगे चलना चाहता है और कौन हमारे साथ नहीं चलना चाहता है। उसके बाद हम लोगों ने उन्हीं
मदारिस में से या उन्हीं स्कूल्स में से जो 9 स्कूल्स थे उनकी हमने सिलेक्शन की, और वो जो 9 स्कूल्स हैं उनके साथ फिर हम लोगों ने अपनी वर्किंग जो थी उसको स्टार्ट किया। सबसे पहले हम लोगों ने उनके साथ में अमन और रवादारी के ऊपर एक ट्रेनिंग की थी जो उनके स्कूल टीचर्स के साथ की, और कुछ फेथ बेस्ड लीडर्स जो कम्युनिटी के इन्फ्लुएंशियल्स हैं हमने उनको उसमें इंगेज किया था। उसके बाद उनकी ट्रेनिंग्स के बाद हम लोगों ने जो स्कूल्स के बच्चे हैं उनको अमन और रवादारी के ऊपर एक ट्रेनिंग जो है वो कराई, और उसके बाद ऑनवर्ड उन्होंने बहुत सारे सोशल एक्शन प्रोजेक्ट्स किए हैं जिसमें वो खेलों के प्रोग्राम्स भी करते रहे हैं, जिसमें मुख्तलिफ जो डाइवर्स स्कूल्स थे हमने उनकी टीम्स को इंगेज किया, डाइवर्स सेक्स के स्कूल्स के बच्चों को हम लोगों ने इंगेज किया कि वो आएँ, इकट्ठे बैठें, मिल के बात करें, मिल के खाना खाएं। इस तरह से उनका आपस में इंटरेक्शन बढ़ेगा और वो ज़्यादा बेहतर तरीके से एक दूसरे को अंडरस्टैंड कर सकेंगे। हम लोगों ने कुछ सैर व तफरीह के प्रोग्राम भी अरेंज कराए, हम लोगों ने मुख्तलिफ सेमिनार्स जो थे अमन और रवादारी के ऊपर वो अरेंज कराए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर तरीके से हम पीस, टॉलरेंस और इंटरफेथ हार्मनी के इस मैसेज को ज़्यादा ब्रॉडर लेवल पे स्प्रेड कर सकें। हम लोगों ने अपने इस प्रोजेक्ट में मुख्तलिफ डाइवर्स कम्युनिटी मेम्बर्स को भी इंगेज किया, ताकि ना हम सिर्फ स्कूलों के साथ काम करें, हम अपने इस प्रोजेक्ट के इस मकसद को, अमन और रवादारी को फैलाने के इस अमल को अपनी कम्युनिटीज़ तक भी लेके जाएं। और हम लोगों ने इसी को देखते हुए जो अपने कम्युनिटी के लोग थे उनको भी हमने इसमें इंगेज किया, और कम्युनिटी इन्फ्लुएंशियल्स को भी हम लोगों ने अपनी एक्टिविटीज़ में बुलाया। और अभी माशाल्लाह से हमारे साथ में 9 स्कूल्स जो हैं वो काम कर रहे हैं, और साथ साथ में उनके जो बच्चे हैं वो भी एक तरह से पीस एम्बेसडर्स बन चुके हैं और अमन और रवादारी को फैला रहे हैं, हमारे साथ मिलकर इस पैगाम को जो है वो आगे फैला रहे हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ठीक है, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम मैनेजर सांझ पाकिस्तान मिस सोमिया फरहीन साहिबा, आपने अपना इंतहाई कीमती वक्त इनायत किया। आगे बढ़ते हैं। मौलाना मर्दान अली साहब मेरे साथ मौजूद हैं। मौलाना साहब, पहले तो आपका शुक्रिया, आप इस बिजी शेड्यूल के अंदर से वक्त निकाल कर आए हैं। मौलाना साहब, मैं पूछना आपसे ये चाहूँगा कि स्कूलों को शामिल करने का ख्याल कैसे आ गया? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्कूलों को शामिल करने का ख्याल इस वजह से कि जब बच्चा बोलने की सलाहियत पैदा कर लेता है तो हम बच्चों को तरबियत के लिए, कुछ हासिल करने के लिए स्कूल भेजते हैं। सही। क्योंकि वो खाली ज़हन होता है, तो खाली ज़हन में जो भी आप चीज़ें डालेंगे वो वही सीखता है। सही। यानी बच्ची की तरबियतगाह स्कूल होती है। बिल्कुल। तो इस वक्त माशरे में हमारे बिलखुसूस पाकिस्तान में अदम बर्दाश्त और आपस में नफ़रतें ये तकरीबन उरूज पर है। तो उसकी बुनियाद, क्योंकि बच्ची की बुनियाद यही स्कूल है, हमने स्कूलों से इस वजह से शुरू किया ताकि हम बच्चों से शुरू करें, ताकि ये बड़े होकर पाकिस्तान के लिए मुस्बत सोच लेकर जाएं, एक दूसरे के साथ मोहब्बत के साथ रहे, पाकिस्तान के लिए अच्छा काम करे। अब बड़े तो ऐसे बड़े हो गए, शायद वो हमारी बात सुने या ना सुने, लेकिन कम से कम बच्चे ऐसे हैं कि उनको जो आप सिखाएंगे वो वही सीखते हैं। इस वजह से हमने स्कूलों के बच्चों से ये काम शुरू किया ताकि ये बड़े होकर और हमें देखकर, मिसाल के तौर पर मैं एक अहले तशरीफ़ मौलाना, हमारे साथ ये अहले सुन्नत से मौलाना तशरीफ़ रखते हैं, जब हम एक दूसरे के स्कूलों में जाते हैं और वाक़ई हम गाए भी हैं और बुलाए भी हैं एक दूसरे को, वो जो हमें देखते हैं कि भाई ये हमारे बुज़ुर्ग बड़े आकर एक दूसरे के साथ मिलते हैं, बैठते हैं, आपस में गपशप लगाते हैं, तो उन पर इसका बहुत ही मुस्बत असर पड़ रहा है। तो इस वजह से हमने ये इब्तिदा स्कूलों से की ताकि बच्चों की से ही हम इसका बुनियाद रखें। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, मोहम्मद फैसल साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं, रूह रवां हैं रज़ा फाउंडेशन के। फैसल साहब, यहाँ पर सूरत हाल ये है कि चलें ठीक है, मानते हैं, सब मानते हैं, जो सामुईन हैं वो भी जो है वो मानेंगे इस चीज़ को कि एक मुनफरिद कदम है, एक इंतहाई अहम कदम है जो कि सांझ पाकिस्तान की जानिब से उठाया गया है। ये बताइए कि इस हवाले से आपने किन सरगर्मियों का आगाज़ किया है या कौन सी सरगर्मी अब तक आप लोग कर चुके हैं और किस किस्म के असरात आपको मिले हैं, नताइज कैसे मिले? कि सांझ पाकिस्तान ने ये मंशूर लेकर हमारे पास आए कि अमन हमारे इलाकों के अंदर होना चाहिए, हमारे एरियाज़ के अंदर होना चाहिए। इन्होंने अपनी सलाहियत सारी हमारे सामने पेश की, फिर इन्होंने प्रोग्राम्स बताए जिसमें क्रिकेट है, स्पोर्ट्स है, स्पोर्ट्स के हवाले से है, स्काउटिंग है, मुख्तलिफ, ये मुत्तफ़िकर आपस में मिल जाएँ
ایک دوسرے سے بات چیت کریں, ایک دوسرے سے ملاقات کریں. اب بچہ آپس میں ملے گا تو پتہ چلے گا کہ مسلک آپس میں کس طرح بیٹھتے ہیں, مسالک آپس میں کس طرح ہمآہنگی پیدا کرتے ہیں اپنے اندر. ہمارا ذہن دوسرا ہے, دوسروں کا ذہن دوسرا ہے, لیکن جب بچہ ایک ساتھ ملتا ہے, ان کے ایریاز کے بچے آپس میں آتے ہیں, کرکٹ کے اندر یا فٹ بال کے اندر یا کچھ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں یا کوئی تقاریر مقابلے کرتے ہیں یا آپس میں اسپوکنگ پاور کرتے ہیں, تو اس سے آپس میں بچوں کی محبتیں پیدا ہوتی ہیں, نفرتیں دور ہوتی ہیں, امن قائم ہوتا ہے, اور یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ ان کا کیا مقصد ہے, ہمارا کیا مقصد ہے. اچھا مولانا صاحب, یہی سوال آپ سے بھی ہے کیونکہ دیکھیں آپ لوگ الگ الگ اداروں سے ہیں, تنظیم آپ لوگوں کی ہے کہ یہ سانچ پاکستان, ادارے الگ الگ ہیں, آپ نے کس قسم کی سرگرمیاں اسٹارٹ کی ہیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ نتائج اچھے ملے؟ سانچ پاکستان والے جب پہلے ہمیں یہ تربیتی نشست کے لیے بلایا اور وہی تربیت ہم نے آ کر اپنے بچوں تک منتقل کی, تو انہوں نے جب اس چیز کو دیکھا, ان میں بھی ہم نے ابھی یہ دیکھ رہے ہیں کہ واقعاً بہت ہی زیادہ تبدیلی اس میں رونما ہو رہی ہے. پہلے وہ جو آپس میں ایک دوسرے سے نفرت تھی, عدم برداشت تھا, اور جو لوگوں نے دیکھا تھا ایک دوسرے سے, وہ ابھی ختم ہو رہی ہے. صحیح, کیونکہ ہم نے عملی طور پر, پریکٹیکلی طور پر یہ کر کے دیکھا ہے اپنے بچوں کو. لیکن ہم نے اس تفریق کو فی الحال دیکھیں اپنے مسلک پر بلے رہے, اسکولوں کے بچے ہیں یا بڑے ہیں یا جس شعبے سے بھی تعلق, بلے رہے اپنے مسلک پہ. ہم کسی کو یہ نہیں کہتے کہ آپ اپنا مسلک چھوڑ دیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے امن کے لیے, رواداری کے لیے, کیونکہ یہ چیز اس بہت ضروری ہے. ابھی ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم اس امن اور رواداری پر بچوں کو بھی, معاشرے کو بھی, سب کو ساتھ لے چلے کہ بھائی اپنے آپ میں برداشت کا مادہ پیدا کر لیں. یہی چیز ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جتنی بھی فرقے ہیں کہ ہم اس کو یہ گزارش بھی کریں گے اور بچوں کو ہم یہ چیزیں منتقل کر رہے ہیں کہ بھائی آپ اپنے آپ میں اخلاق اور کردار پیدا کریں تاکہ آپ کا اخلاق دیکھ کر دوسرے متاثر ہو جائیں. ٹھیک ہے, بہت سارے اساتذہ ہیں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں, لیکن طلباء دلچسپی ہمیشہ اس چیز میں لیتے ہیں جس میں صحیح معنوں میں وہ چیز نہ ہو کہ استاد زبردستی ان کو اس طرف راغب کرنا چاہ رہا ہو. یہ بتائیے گا اپنے طور پر طلباء نے کتنی دلچسپی کا اظہار کیا ہے اس تمام تر پروجیکٹ کے؟ جہاں تک میں تقریباً وہاں پہلوان گوٹ میں قاری نثار ہے, قاری مشتاق صاحب ہے, ان کی اسکولوں میں گیا ہوں اور وہ بھی ہمارے اسکول میں آئے ہیں. ہم نے جہاں تک دیکھا ہے کہ بچوں نے اس کو بہت ہی مثبت انداز سے لیا ہے. صحیح. اور عموماً شاید ہم سے بھی سوال ہوا ہے اور دوسرے اسکولوں کے اساتذہ سے بھی شاید یہ سوال ہوا ہو کہ بھائی یہ پہلے ہم کیا سوچتے تھے اور اب یہ آپ لوگ کیا کر رہے ہو. لیکن پھر بھی یہ ایک نیا قدم ہے جو سانچ پاکستان والوں نے شروع کیا اسکولوں سطح پر, یعنی چھوٹے سطح پر انہوں نے ہمارے ساتھ یہ یعنی منتقل ہونے میں انہوں نے مدد کی کہ اب اسکولوں سے اس کی ابتدا کریں, اور بہت ہی اس کا مثبت. اور ہم یہ خواہش کرتے ہیں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے کہ پورے پاکستان کے سطح پر چاہے وہ مدارس ہو, اسکول ہو, یہ چیز منتقل ہو جائیں. اور حکومت سے ہمارا یہ مطالبہ بھی ہے کہ اگر کوئی بندہ ایک ایسا سوچ رکھتا ہے کہ جو عدم برداشت اس سے کی بو آ رہی ہو, اس کی روک تھام کرے تاکہ یہ پاکستان ایک امن کا گہوارہ بنے. بالکل ایسا ہی ہے. ایک بریک کی طرف مجھے جانا ہے, بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. محمد فیصل فاروق صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی یہ سوال کیا جائے گا کہ ان کے ادارے کے طلباء نے کس حد تک اس چیز کو اڈاپٹ کیا اور اس کے کیا اثرات مرتب ہوئے اور کیا نتائج حاصل ہوئے. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم ایک ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. محمد فیصل فاروق کبیر صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. فیصل صاحب, آپ کے طلباء کے حوالے سے بھی بتائیے گا کہ انہوں نے کس حد تک اس معاملے میں دلچسپی ظاہر کی ہے اور آپ کو کیا نتائج جو ہے وہ سامنے آئے ہیں جس طرح مولانا صاحب نے فرمایا. الحمدللہ سانچ پاکستان کے ساتھ پہلے ہمیں ورکشاپ کروائی گئی. سانچ پاکستان کا مقصد کیا ہے, امن کس طرح قائم ہوگا, امن میں آپ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں. پھر وہی مقصد ہم لے کر اپنے اسکول کے طلباء کے پاس گئے. ہم نے اپنے اسکول کے طلباء کو جب یہ ساری سوچ دی کہ بھائی امن کس طرح قائم کرنا ہے, آپ کو کس طرح چلنا ہے, سانچ پاکستان ہے کیا ادارہ, انہوں نے کیا مقصد ہمیں دے کر بھیجا ہے,
تو وہ بچوں نے اس کو پک اپ کیا, اس کو ٹاپ کیا, اور اس کے بعد انہوں نے اپنے اوپر عمل کرتے ہوئے آپس میں نفرتیں ختم کرتے ہوئے محبت اور بات اپنے اندر پیدا کر کے دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کی. دو بچے اگر آپس میں لڑ پڑتے ہیں تو ایک بچہ مسافہ عمل سے اس کو سمجھا کر اس کو پیار و محبت سے ختم کرواتا ہے اور آپس میں محبتیں پیدا کرواتا ہے. یہی ہمیں سوچ سانچ پاکستان نے دی ہے. لیکن فیصل صاحب یہاں پر ایک سوال یہاں پر یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اس چیز میں طلباء نے خود دلچسپی کا اظہار کیا یا آپ لوگوں کو کچھ اپنا کردار ادا کرنا پڑا انہیں ان کے اندر یہ دلچسپی پیدا کرنے کی؟ استاد کا کام ہے بچوں میں دلچسپی پیدا کرنا. جی استاد ظاہر ہے کہ بچوں کو جو پرووائڈ کرے گا, بچوں کو جو دے گا وہ بچہ پک کرتا ہے. جی آج کا بچہ جو استاد کر رہا ہوتا ہے وہ بچہ کوشش کرتا ہے کہ میں کروں. آج کا بچہ پک کرتا ہے, ہم جو کہیں گے وہی بچہ سیکھے گا اور بچہ سیکھ کر اس پر عمل کرتا ہے اور اس کو آگے تک بھی لے جاتا ہے. ایسے بھی بچے ہیں جو ان چیزوں کو پک نہیں کرتے اور دہشت گرد بن جاتے ہیں, کچھ اور اس میں چلے جاتے ہیں. لیکن سانچ پاکستان نے جب یہ سوچ دی ہے بچوں میں اور بچوں تک پرووائڈ کرنے کا تو ہم نے کری, بچوں نے پک بھی کیا اور اس کا عمل بھی کر رہے ہیں بچے. اور کافی چینجنگ آ چکی ہیں ہمارے اسکول کے اندر بچوں میں. جو آپس میں بچے لڑتے تھے آج محبت سے بیٹھتے ہیں, ایسا بھی ہے. اچھا لیکن ایک بات ہے یہاں پر محمد فیصل صاحب کہ صحیح معنوں میں آپ لوگ اس پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں اور بقول آپ لوگوں کے نتائج بھی بہت اچھے برآمد ہو رہے ہیں, مختلف سرگرمیاں آپ لوگ کر رہے ہیں. سب سے زیادہ اچھی سرگرمی بچوں کے نزدیک کون سی پائی گئی ہے؟ سرگرمی نا کافی کروائی گئی ہیں جس میں اسپورٹس کروایا گیا, کرکٹ, فٹ بال کروایا گیا ہے, پلس بچوں کو مختلف وزٹ کروائے گئے ہیں. قائد مزار قائد کا وزٹ کیا گیا, اسی طرح زو کا وزٹ کیا گیا ہے. لیکن سب سے زیادہ بچوں نے مزار قائد پر کرا کہ مزار قائد پہ آثار قدیمہ یعنی قائد اعظم کے وقتوں کے جو چیزیں رکھی ہوئی ہیں اس کو بچوں نے بہت سرا اور ان سے سبق حاصل کیا کہ انہوں نے اپنے وقت میں کیا کرا تھا اور اس وقت کی چیزوں کو اپنے اوپر لاگو کرنے کے لیے انہوں نے عمل بھی کرنا شروع. بچوں نے بہت سرا اور ان سے سبق حاصل کیا کہ انہوں نے اپنے وقت میں کیا کرا تھا اور اس وقت کی چیزوں کو اپنے اوپر لاگو کرنے کے لیے انہوں نے عمل بھی کرنا شروع کر دیا ہے. اچھا چلیں ٹھیک ہے. اچھا مولانا صاحب آپ بھی بتائیے گا کہ آپ کے جو تعلیمی ادارہ ہے اس کے طلباء نے کون سی سرگرمیوں کو سب سے زیادہ پسند کیا ہے؟ دیکھیے بچے تو ہر وہ سرگرمی پسند کرتے ہیں جس میں وہ پڑھائی لکھائی سے دور ہو, کھیل کود کریں. جی لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب وہ آؤٹنگ پہ جاتے ہیں تو وہ اور زیادہ پسند کر لیتے ہیں. صحیح. تو سانچ پاکستان والوں نے بچوں کو قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار کی سیر کرائی اور وہاں پر ہم بچوں کو جب لے کر گئے مختلف چیزیں انہوں نے جب دیکھی جو واقعاً جو ہمارے ساتھ بچے تھے اس سے پہلے وہ چیزیں ہم مزار پر گئے تھے لیکن وہ چیزیں جو وہاں پہ قائد اعظم کے مزار پہ رکھی ہوئی تھی نہیں دیکھی تھی. وہ پہلی مرتبہ دیکھے, اس سے بچے لطف اندوز بھی ہوئے. انہوں نے واقعاً کہا کہ یہ چیزیں تو ہم نے پہلی مرتبہ دیکھی. تو یہ آؤٹنگ بھی بچوں کی ہو گئی اس پہ اور بچوں کو بہت ہی مزہ آیا اس میں. تو اس طرح سرگرمیوں سے ایک تو بچے ذہنی طور پر بھی یہ ذہنی تناؤ ہے معاشرے میں نکل جاتے ہیں. یہ باقاعدہ آج کل ڈاکٹر بھی اس چیز کو ثابت کرتے ہیں کہ ورزش ہے یا آؤٹنگ ہے یہ انسان کے تناؤ کو کم کر دیتا ہے. تو اسی طریقے سے بچوں کی آؤٹنگ بھی ہو گئی اور ایک تاریخی جو ہمارے پاکستان کا سمجھو ایک سرمایہ ہے اس کی وزٹ بھی ہو گئی. یہ سانچ پاکستان والوں نے ہمارے اسکولوں کے ساتھ یہ سمجھو کہ ایک تعاون ہے کہ انہوں نے یہ کام ہمارے ساتھ ہیلپ کر کے, شاید ہمارے پاس اتنے وسائل نہ ہوتے کہ ہم اس طرح کر لیتے, انہوں نے یہ کر کے ہمارے ساتھ مدد کی ہے. اچھا محمد فیصل فاروق صاحب آپ کیا سوچتے ہیں اس حوالے سے؟ متفق ہیں مولانا صاحب کی بات سے؟ اتفق تو ہیں ہم الحمدللہ, لیکن اس میں یہ بھی ہوتے ہیں کہ ایکٹیویٹیز بچوں میں آج کل پسماندہ علاقے ہیں جہاں پر اسکول میگزائن فلورس میں وہاں نہ بچوں کے لیے گراؤنڈس ہوتے ہیں نہ کچھ. لیکن اسی طرح کسی این جی اوز جو آتی ہیں ہمارے ساتھ ملتی ہیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یار یہ چیز ہونی چاہیے. جی اچھا محمد فیصل صاحب یہاں پر اساتذہ کے حوالے سے بھی کچھ بات کریں کیونکہ طلباء مجھ سے ناراض ہو جائیں گے کہ ہمیں ڈسکس کیے جا رہے ہیں, اساتذہ کو ڈسکس نہیں کر رہے. اساتذہ کے حوالے سے بتائیے کہ سر ایک اہم پیشہ ہے, وہ بچے کو ایجوکیٹ بھی کرتے ہیں,
ان کا کس حد تک کردار رہ سکتا ہے امن اور رواداری کے فروغ کے لیے؟ یہ سانج پاکستان نے ہمارے اسکولوں کے اندر آ کر استادوں میں بھی ایک کمیٹی قائم کی، ایک مجتمع اعلیٰ بنایا، پھر اس کے نیچے اداروں کے مختلف استادوں کو لے کر ایک کمیٹی بنا دی 8 رکنی، جس کے اندر انہوں نے استادوں کی بھی تربیت کی۔ جی استاد آ کر اپنے اسکول کے بچوں کو وہ دے سکتے ہیں جو آج کے معاشرے کو اچھا کرنے کے لیے، اور اسی مثال میں اپنے والد کو میں بناتا ہوں ہمیشہ۔ میرے والد صاحب شہید محمد فاروق کبیر، محرم کے بلاسٹ جو لائٹ ہاؤس پہ ہوا سانحہ تھا، عاشورہ، یوم عاشور کے دن 2009 میں بلاسٹ جو ہوا جی تھا، جی بالکل، ہمارا تعلق حنفی بریلوی اہل سنت والجماعت سے ہے، لیکن میرے والد صاحب ہمیشہ بیت المقدس سے کام لیتے تھے اور وہ وہاں جاتے تھے، اور اسی دن ان کی شہادت ہوئی تھی، اسی بلاسٹ میں، اسی میں ہمارے اسکاؤٹ ینگ بوائے اسکاؤٹ اوپن گروپ جی جی کے بالکل، 6 لوگ شہید ہوئے تھے، جس میں میرے والد صاحب شامل تھے۔ وہ انتہائی افسوسناک۔ میرے والد صاحب ہمیں ہمیشہ استادوں کی طرح، بیٹوں کی طرح، دوستوں کی طرح وہ ہماری تربیت کرتے تھے، جو آج ہم اپنے بچوں پر تربیت کرتے ہیں۔ یہی استادوں کا کام ہونا چاہیے کہ اپنے بچوں کو اس طرح لے کے چلیں کہ بچہ نامی گرامی بنے تو استاد کے بدولت بنے، اور اپنے ملک کا نام روشن کرے تو کہے کہ میرے فلاں استاد نے میرا یہ کام کیا اور میں آج ان کی بدولت ہوں۔ اچھا محمد فیصل صاحب، ویسے تو آپ کو اس بات پہ فخر کرنا چاہیے کہ ماشاءاللہ آپ ایک عظیم شہید کے جو ہے وہ سپوت ہیں، اور آپ ان کا مشن آگے لے کے بڑھ رہے ہیں۔ میں بالکل اس بات پہ آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اچھا علامہ صاحب، آپ کی طرف آؤں گا ایک بار پھر۔ ایک عالمی وبا چل رہی ہے مسلسل، ایک ملک سے پھیلی دوسرے ملک، اور اب پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ اس نے ایک دھما چوکڑی مچا رکھی ہے۔ سر کیا لگتا ہے سر، ساری دنیا متاثر ہے، اس وجہ سے آپ لوگوں کو کن مسائل کا سامنا کرنا ہوگا؟ دیکھو، جس طرح کہ اس وبا نے پوری دنیا کو متاثر کیا، اور اس کا جو اثر ہے وہ معیشت پر ہی بہت ہی منفی کی طرف چلا گیا، جی، اسی طرح اس کا اثر ہمارے پاکستان پر بھی پڑ گیا ہے۔ لیکن جیسے یہ بیماری کی ابتدا ہو گئی تو یہاں پر جو فرصت طلب لوگ تھے، چاہے وہ مذہبی تھے یا کاروباری تھے، انہوں نے ان سے غلط فائدہ اٹھانا شروع کیا۔ مثال کے طور پہ ایک چھوٹا سا مثال دے دوں کہ ماسک جو عموماً 5 روپے کا ملتا تھا، یہ ماسک لوگوں نے 200 روپے کا بھی خریدا ہے، جی 500 روپے کا بھی خریدا ہے۔ یہاں پہ تو فرصت طلب لوگوں نے، دوسرے جو مذہبی فرصت طلب تھے، انہوں نے بھی اس موقع کو ضائع نہیں کیا ہے۔ کسی نے کس فرقے سے جوڑا ہے، دوسرے فرقے والے نے دوسرے فرقے سے جوڑا ہے، لیکن الحمدللہ جو علماء، جو سربراہان، جو اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھتے تھے اسلام کے حقیقی ذمہ دار، علماء، حقیقی علماء یا جی، غیر حقیقی بھی، یعنی غیر علماء بھی ایسے تھے جو نہیں چاہتے ہیں کہ اس طرح کے ماحول پیدا ہوں، انہوں نے آ کر کردار ادا کیا، اور کردار ادا کرتے ہوئے کہا کہ بھئی یہ عالمی وبا ہے، بیماری ہے، ہم اس کو کسی مسلک کے ساتھ، کسی مذہب کے ساتھ، کسی گروہ کے ساتھ نہیں جوڑ سکتے ہیں۔ لیکن بہرحال شکر الحمدللہ اس پر کافی حد تک قابو پا لیا گیا، اور لوگوں کے سمجھ میں یہ بات آ گئی کہ نہیں بھائی، یہ بیماری مسلکی نہیں ہے، جی جی، یہ عالمی وبا ہے جس کے لیے ہم نے مل کر اس کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے، اور ایسی احتیاطی تدابیر کرنے ہیں کہ یہ بیماری آگے نہ بڑھے بلکہ کم ہو جائے۔ اور اس حوالے سے بھی ہم نے سانج پاکستان والوں نے جب تربیتی ورکشاپ کر رہے تھے تو اس حوالے سے کافی بہترین معلومات ہمیں بھی ملی، جی، اور ہم نے اس معلومات کو آگے بچوں تک منتقل کر دی کہ ہم نے اس بیماری سے نمٹنے کے لیے کیا احتیاطی تدابیر کرنے ہیں، اور الحمدللہ اس کے بہت مثبت اثرات ہوئے، اور جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ معاشرے میں خصوصاً جن علاقوں سے میں تعلق رکھتا ہوں اور جانتا ہوں، اس احتیاطی تدابیر کی وجہ سے یہ کام عمل میں آیا ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ ایک بریک کی طرف مجھے جانا ہے، بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ سانج پاکستان کے نمائندے بھی عمیر بلال صاحب میرے ساتھ موجود ہیں۔ عمیر بھائی سے پوچھیں گے کہ آیا ان کو اس تمام تر صورتحال میں کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। सांझ पाकिस्तान के नुमाइंदे उमैर बिलाल साहब मेरे साथ मौजूद हैं। उमैर भाई, 6 महीने तक सांझ पाकिस्तान की सरगर्मियां बंद रहीं कोरोना वायरस की वजह से। जब दोबारा आप लोगों ने इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया, इसकी सरगर्मियों का आगाज़ किया, किन मुश्किलात का सामना रहा? सर, ऐसा है कि मुश्किलात का सामना तो मुकम्मल दुनिया को रहा, क्योंकि पैंडेमिक थी, पूरी दुनिया में इसके असरात रहे हैं। हमारा प्रोजेक्ट जो है उसकी एक्टिविटीज़ ड्यू टू कोरोना क्लोज़ हो गई। बहुत सारे मिसकंसेप्शंस पाए जा रहे थे, बहुत सारी बातें पाई जा रही थी। तो हमने लोगों जिनके साथ हम काम कर रहे थे उनको हमने टेलीफोनिकली, क्योंकि हम उनसे फ़िज़िकली तो मिल नहीं पा रहे थे, तो टेलीफोनिकली हमने उनसे मुलाकात की, और मुलाकात करने के बाद हमने उनको बताया कि आप किस किस तरीके से एहतियाती तदबीर को इस्तेमाल करते हुए आप इन चीज़ों से बच सकते हैं, बनिस्बत इसके कि आप अपने आप को चार दीवारी में कैद कर लेते हैं, आप अपने आप को साइकोलॉजिकल बीमार कर लेंगे ऐसे तो। क्योंकि आपने देखा कि कराची के मुख्तलिफ घरों के बाहर या पाकिस्तान के मुख्तलिफ घरों के बाहर लोगों ने ये लिख कर लगा दिया था कि कोरोना की वजह से हमारे घर में अभी आप दाखिल ना हो, जब कोरोना का पैंडेमिक ख़त्म हो जाएगा तो तब हम दोबारा से मिलना जुलना शुरू करेंगे। तो बस उन चीज़ों को जो है वो स्ट्रीमलाइन करने के लिए लोगों से रब्ता किए, लोगों को अवेयरनेस दी कि आप लोगों से मिलें, सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखें, आप लोगों से सलाम लें लेकिन वर्बली लें, आप हाथ ना मिलाएं, आप ग्लव्स पहन कर रखें और बार बार हाथों को धोएं, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें। तो ये कुछ पैगामात रहे जो हमने उनको बताए, वरना जो परेशानी इंटरनेशनली रही वैसे हमारे प्रोजेक्ट के हवाले से भी रही कि हम भी परेशान रहे। हमारी एक्टिविटीज़ जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा इसकी वजह से डिस्टर्ब हुई हैं। चलें, ठीक है। अच्छा मौलाना साहब, मैं चाहूँगा आखिर में ज़रा कुछ पैगाम दीजिएगा सांझ पाकिस्तान का जो मिशन है उसके हवाले से। क्या पैगाम देना चाहेंगे अमन और रवादारी के फ़रोग़ के हवाले से? मैं आखिर में तमाम देखने वालों को ये पैगाम देता हूँ कि अमन और रवादारी एक बेहतरीन चीज़ है इस्लाम का। जिस तरह कि सांझ पाकिस्तान वालों ने इसके लिए बेड़ा उठाया हुआ है और कुछ अरसे से हम भी इनके साथ हैं, तो तमाम जितनी भी पाकिस्तानी हैं, ये चीज़ जो है ना, इस मसलक से हट कर भी है। अमन तमाम लोगों की ज़रूरत है, रवादारी तमाम लोगों की ज़रूरत है। तो जितनी भी यहाँ के चाहे मज़हब से ताल्लुक़ रखते हों, मुसलमान हो गैर मुस्लिम हो, सबको मेरा ये पैगाम है कि वो इस चीज़ में सांझ पाकिस्तान के साथ या अपनी तौर पर इक़दाम करें ताकि पाकिस्तान अमन का गहवारा बने और लोगों में जो अदम में बर्दाश्त है ये ख़त्म हो। क्योंकि बदबख्ती हमारी ये है कि हम अगर किसी के साथ कुछ गलती भी हो जाते हैं, अगर वो सॉरी भी कर लेते हैं तो हम उसको माफ़ नहीं करते हैं। इतनी हद तक हमारी यानी बर्दाश्त ख़त्म हो चुका है। तो हमारा पैगाम यही है कि ख़ुद में ये चीज़ें पैदा कर ले, सलाहियत पैदा करें। बाहर ममालिक की हम मिसालें देते हैं कि वहाँ पे लोगों में इतनी रिस्पेक्ट है और इज़्ज़त करते हैं, ये चीज़ बेहतर है, अच्छा है, इस वजह से लोग इसको कबूल कर लेते हैं जी। तो हम क्यों ना इस चीज़ को अपना लें, क्योंकि इस्लाम की इब्तिदा भी इस चीज़ से हुई है। तो पैगाम यही है कि अमन और रवादारी के लिए भरपूर कोशिश करें तमाम लोग, कहीं पर भी हो। तो हमारा ये पैगाम है। चलें, ठीक है। मोहम्मद फैसल फ़ारूक साहब, कोई पैगाम इस हवाले से? मेरा पैगाम ये है कि दूसरे मसालिक और तमाम उल्मा वगैरह इस उम्मीद से कि अपने इलाक़ों के अंदर, अपने मसाजिद में, अपने मदारिस में, अपने स्कूलों में अक़ुव्वत की फ़ज़ा पैदा करने के लिए लोगों तक अवेयरनेस पैदा करें और दूसरों तक इस बात को पहुँचाएँ कि बैतुल मसालिक एक दूसरे से मिलकर आहमगी पैदा करें और आपस में मोहब्बत, इत्तेफाक, इत्तिहाद के साथ रहें। सांझ पाकिस्तान का भी यही मकसद है, उन्होंने भी यही लेकर आए हैं ताकि आपस में मोहब्बत, अमन और कायम हो सके। ठीक है, बहुत शुक्रिया मोहम्मद फैसल फ़ारूक कबीर साहब, आप रूह रवां हैं रज़ा फाउंडेशन स्कूल के, जबकि मेरे साथ मौलाना मर्दान अली मुबस्सिरी साहब मौजूद थे। आप अल इल्म मॉडल एकेडमी पहलवान गोड के रूह रवां हैं, जबकि मेरे साथ उमैर बिलाल साहब सांझ पाकिस्तान के नुमाइंदे मेरे साथ मौजूद थे, जबकि प्रोग्राम मैनेजर सांझ पाकिस्तान मोहतरमा सोमिया फ़रहीन साहिबा ने भी मुझे ज्वाइन किया। आप चारों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। अमन रवादारी का फ़रोग़ सांझ पाकिस्तान ने बेड़ा उठाया है, लेकिन ये काम सिर्फ सांझ पाकिस्तान का नहीं है, इसमें आपकी और मेरी भी उतनी ही जिम्मेदारी बनती है जितनी जिम्मेदारी इन
علماء کرام کی بنتی ہے جو کہ سانچ پاکستان کے ساتھ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، اپنے طلباء کو یہ بات سمجھا رہے ہیں کہ امن رواداری کا فروغ ہی معاشرے میں بہتری لا سکتا ہے، معاشرے میں نکھار لا سکتا ہے، اور معاشرے میں جو لوگ انسانیت تلاش کر سکتے ہیں، اگر امن اور رواداری کا فروغ ممکن ہو جائے تو لوگوں کو انسان دکھنا معاشرے میں شروع ہو جائیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔